औज़ुबिल्लाहि समीउल अलीम मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु व अशहदु अन्न अमीरुल मोमिनीन व इमामुल मुत्तकीन अलीयुन वलीयुल्लाह व औलादहुल मासूमीन हुज्जतुल्लाह अलल खल्क। ब्रादरान ग्रामी, इस वक्त मैं आपके सामने मरकज़ वलायत अली पाकिस्तान के शोबा नशर व अशात के सरबराह की हैसियत से मुखातिब हूँ। जैसा कि आप जानते हैं, इस वक्त वतन अज़ीज़ में, मुल्क अज़ीज़ में एक अजीबो गरीब लहर चल रही है और उस अजीबो गरीब लहर के तहत शियान हैदर करार इसना अशरिया इमामिया जो है वो उनमें इज़्तिराब पाया जा रहा है। मरकज़ वलायत अली पाकिस्तान खालसन पाकिस्तानी शियान हैदर करार इसना अशरिया इमामिया की वाहिद नुमाइंदा जमात है जो पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं और जिनके लिए पाकिस्तान के मुफादात से बढ़कर और कोई चीज़ नहीं है। हम हमेशा ये कहते हैं कि जितने भी इस्लामी ममालिक हैं उन तमाम ममालिक के साथ हमारा भाईचारा ज़रूर है, हमारी उनसे मोहब्बत इस्लामी अखुवत का नतीजा है, लेकिन हम ना तो किसी बैरून मुल्क के फंडेड लोग हैं, ना अपने वतन से बढ़कर दुनिया का कोई और वतन हमें अज़ीज़ है। हमें अपने वतन से, अपने मुल्क पाकिस्तान से मोहब्बत है और इसके मुफादात से बढ़कर हमारे लिए बाद अज़ हमारे अकीदे के और कुछ भी नहीं है। मोहम्मद व आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम से मोहब्बत और वफ़ादारी और मुवद्दत जो कि अजर रिसालत है और कुरान हकीम में जिसकी डिमांड ख़ुद अल्लाह जल्ले शानहू ने अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये कहलवा के करवाई कि कुल्ला असलकुम अलैहि अजरन इल्लल मुवद्दत फ़िल कुर्बा, मैं आपसे कोई अजर नहीं मांगता सिवाय इसके कि मेरे जो कुर्बा हैं उनसे मोहब्बत की जाए। तो हम मोहम्मद व आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम से मोहब्बत के अलावा अगर किसी से मोहब्बत करते हैं तो वो अपने मुल्क पाकिस्तान से करते हैं, अपने वतन अजीज़ से करते हैं। आपके इल्म में है कि 10 मुहर्रम के बाद से एक लहर चल रही है और उस लहर ने ना सिर्फ ये कि इज़्तिराब पैदा कर रखा है बल्कि तकफीरियत का वो जिन जिसे हमारी नज़रियाती सरहदों और जोग्राफियाई सरहदों के जवानों ने, मुहाफ़िज़ों ने और पाकिस्तानी कौम के हज़ारों अफराद ने अपनी जानें कुर्बान करके बोतल में बंद किया था और उसका वजूद मिटाया था। तकफीरियत का वो जिन दोबारा बाहर निकलने की कोशिश कर रहा। इस मुल्क पाकिस्तान को वतन अजीज़ के वजूद में आने के लिए मुसलमानों के तमाम मसालिक ने जहां कुर्बानियां पेश की हैं वहां शियान हैदर करार इसना अशरिया इमामिया किसी से पीछे नहीं रहे। कायद आज़म मोहम्मद अली जना रहमतुल्लाह अलैह शियान हैदर करार इसना अशरिया इमामिया के नुमाइंदा ही थे। इसलिए हमारी इस मुल्क से मोहब्बत, मैं ये कहने में कोई आर नहीं समझता कि हमारी इस मुल्क से मोहब्बत और इसके मुफादात से मोहब्बत दीगर की निस्बत ज़्यादा है। क्यों? तारीख बताती है कि आज वो लोग भी पाकिस्तान से मोहब्बत के दावेदार हैं और पाकिस्तान के मुफादात के ठेकेदार बने हुए हैं कि जिन्होंने कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह को काफिर आज़म कहा था और पाकिस्तान की मुखालफत की थी। हम वो लोग हैं जिन्होंने कुर्बानियां दी, हम वो लोग हैं जिन्होंने इस वतन अजीज़ पाकिस्तान की बुनियाद में, पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह के नारे को बुलंद किया और उसी की बुनियाद पे ये वतन अजीज़ मारज़ वजूद में आया। इस मुल्क के पाकिस्तान में इसके बानी हज़रत कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी तकरीर में ये फरमाया था कि आप किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ रखते हो, आपका कोई भी मसलिक हो, हुकूमत पाकिस्तान को उससे कोई गरज नहीं है। इस वतन अजीज़ में हर मकतबा फ़िक्र को अपने तरीक़ाकार के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने का मुकम्मल हक हासिल है, बिल्कुल वैसे ही जैसे कि मुसलमानों को हक हासिल है। और हम देखते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह इस पाकिस्तान में क्रिश्चियनिटी, हिंदुइज़म और सिखिज़म, जितने भी मज़ाहिब हैं,
وہ یہاں پر اپنے انداز میں اپنے طریقہ کار سے زندگی گزار رہے ہیں. ان کے اوپر کوئی ریاستی جبر نہیں ہے, کسی قسم کی ان کے اوپر کوئی پابندی نہیں ہے کہ وہ اپنی عبادات کو سر انجام دیتے ہوئے فلاں کام کریں گے اور فلاں کام وہ نہیں کریں گے. اسی طرح مسلمانوں کے جتنے مسالک وطن عزیز پاکستان میں موجود ہیں, ان کی عبادت گاہیں موجود ہیں, وہاں جہاں وہ اپنے مذہبی فرائض جو ہے وہ اپنے انداز میں اپنے طریقہ کار میں سر انجام دیتے ہیں. بدقسمتی رہی کہ 1979 کے بعد اس ملک میں فرقہ پرستی اور تکفیریت نہ صرف یہ کہ اس نے جنم لیا بلکہ اس نے اپنا پورا عروج پکڑا, اور اس حد تک بات پہنچی کہ ملک عزیز کا وطن عزیز کا جو امن و امان تھا وہ تباہ کرنے کی پوری کوشش کی گئی. لیکن آج الحمدللہ ایسا نہیں ہے. کسی بھی ایک شخص کی کہی گئی کوئی بات, کسی بھی ایک شخص کا کیا گیا کوئی فعل پوری قوم کے نمائندے کے طور پر استعمال نہیں کیا جا سکتا. مرکز ولایت علی پاکستان نے انتہائی واضح لفظوں میں اپنا یہ موقف دینا چاہتا, جس طرح اس ملک میں عیسائی مسیحی برادران اپنے چرچز کے اندر اپنی عبادات سر انجام دیتے ہیں اور ہم وہاں جا کر ان کے اوپر اعتراض نہیں کرتے, جس طرح اس ملک کے اندر مندروں میں ہندو اپنی طریقہ کار کے مطابق اپنی مذہبی رسومات سر انجام دیتے ہیں اور ہم وہاں جا کے اعتراض نہیں کرتے. جس طرح اس ملک کے اندر سکھ بابا گرو نانک کا عرس مناتے ہیں یا اس کا جنم دن مناتے ہیں, یا دیگر گردوارے جو بنے ہوئے ہیں ان گرودواروں میں جا کے وہ جب اپنے طریقہ کار کے مطابق اپنی عبادات کو سر انجام دیتے ہیں تو کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہوتا, اور اس کو بنیاد بنا کر کسی کے اوپر کسی بھی قسم کا کوئی فتویٰ نہیں لگایا جاتا. اسی طریقے سے مسلمانوں کے تمام مسالک میں جو پاکستان میں موجود ہیں, اہل حدیث برادران اپنے طریقہ کار کے مطابق اپنی مساجد میں عبادات کو سر انجام دیتے ہیں, بریلوی اپنے طریقہ کار کے مطابق چل رہے ہیں, دیوبندی اپنے طریقہ کار کے مطابق چل رہے ہیں. تو اسی طریقے سے شیعان حیدر قرار اثنا عشریہ امامیہ اپنے عقائد کے تحت اپنے طریقہ کار کے مطابق اپنی عبادات کو سر انجام دیتے ہیں. اور یہ سلسلہ کوئی 1 سال 2 سال 6 ماہ پہلے کا نہیں ہے, بلکہ یہ پاکستان بننے سے پہلے اس سب کانٹیننٹ میں بر صغیر پاک و ہند میں یہی طریقہ کار رہا ہے. ماتمی جلوس جو ہیں یہ برآمد ہوتے ہیں, مجالس اعضاء کا انعقاد ہوتا ہے, مولا حسین علیہ الصلوۃ والسلام جو کہ نواسہ رسول ہیں ان کی یاد تازہ کرنے کی تمام تر جو مذہب تشیع کے طریقہ کار ہیں ان کے مطابق وہ اپنی عبادات کو سر انجام دیتے چلے آئے ہیں. تکفیریت کا وہ جن جو 1979 کے بعد ایک آمر کی حکومت کی وجہ سے اور کچھ ملکوں کی فنڈنگ کی وجہ سے بے قابو ہوا تھا, قوم کی قربانیوں نے, ہماری سیکیورٹی ایجنسیز کی قربانیوں نے اس تکفیریت کے جن کو بوتل میں بند کر دیا, اس کو نابود کر دیا. لیکن ابھی ایک دم سے پھر غیر معلوم وجوہات کی بنیاد پر, جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ اس وقت پاکستان کا انٹرنیشنل بارڈر جو ہے بالخصوص ہمارا ازلی دشمن ہندوستان پوری کوشش کر رہا ہے کہ پاکستان کے امن اور سکون کو برباد کیا جا سکے. وہ پوری کوشش کر رہا ہے کہ یہاں پہ فسادات کرائے جا سکیں, اور اس کے لیے کبھی اس کے جاسوس پکڑے جاتے ہیں, کبھی اس کی نیٹ ورکنگ پکڑی جاتی ہے, اور کبھی 5th جنریشن وار یعنی سوشل میڈیا کے ذریعے پاکستان کے امن و سکون کو برباد کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. مرکز ولایت علی پاکستان واضح طور پہ یہ بیان کرنا چاہتا کہ ہم پیام پاکستان وہ معاہدہ جس میں تمام مسالک کے علماء اکٹھے ہوئے تھے اور جس کے تحت یہ طے کر لیا گیا تھا کہ اپنے عقیدے کو چھوڑو نہیں اور کسی کے عقیدے کو چھیڑو نہیں, ہم اس کے اوپر نہ صرف یہ کہ کاربند ہیں بلکہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ حکومت وقت اور انتظامیہ
इसी के ऊपर अमल दरामद को यकीनी बनाए। इसके अलावा जो पार्लियामेंट से मुत्तफिका तौर के ऊपर कानून मंजूर किया गया और आइन का हिस्सा बनाया गया, जिसके तहत किसी भी ऐसी तंजीम को जो मुल्क का अमन व अमान खराब करने की कोशिश करती हो, जो तकफीरियत को फरोग देने की कोशिश करती हो, उसके खिलाफ ना सिर्फ ये कि कार्रवाई की जाएगी बल्कि उसका की मुकम्मल तौर पर सरकोबी की जाएगी। तो मरकज़ वलायत अली पाकिस्तान डिमांड करता है कि उसके ऊपर मुकम्मल तौर पर अमल किया जाए। मुहर्रम से पहले से अजीबोगरीब बयानात सोशल मीडिया के जरिए लोगों में ना सिर्फ ये कि शेयर किए गए बल्कि उनको वायरल किया गया, और उसका नतीजा यह है कि एक मरतबा से फिर आज वतन अजीज की दीवारों पर वही वॉल चेकिंग शुरू हो गई है जिसका खात्मा कर दिया गया था। एक मरतबा फिर वही नारे सुनने को मिल रहे हैं, एक मरतबा फिर वही अफराद जो कलदम तंजीमों के सरबराह थे और नाम बदलकर नई तंजीमों के नाम के साथ वतन अजीज में काम कर रहे हैं अपने मुफादात के लिए और उन फंड्स के लिए जो उनको बैरून मुल्क से मिलते हैं, उन फंड्स को भेजने वालों के मुफादात के लिए। उन लोगों के बयानात ना सिर्फ ये कि हिजान पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं बल्कि मुल्क का अमन तबाह और बर्बाद करने की कोशिश कर रहे हैं। मैं वाज़ेह करना चाहता हूं मरकज़ वलायत अली पाकिस्तान के स्पोक्समैन की हैसियत से कि मरकज़ वलायत अली पाकिस्तान बबांगे दोहल यह बात बयान कर रहा है कि शियान हैदर करार इसना अशरिया इमामिया इस मुल्क की वो वाहिद कौम है जो इंतहाई पुरअमन है, जो अगर जलूसे अज़ा के लिए लाखों की तादाद में भी सड़कों पर इकट्ठी हो तो ना तो कोई पत्ता टूटता है, ना किसी दुकान का कोई शीशा टूटता। वो लाखों की तादाद में इकट्ठे होके सरकार रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनके नवासे का पुरसा देके, और जैसे ही जलूस खत्म होता है कुछ ही मिनटों में इंतहाई पुरअमन तरीके से डिस्पर्स हो जाते हैं, अपने अपने घरों को चले जाते हैं। मरकज़ वलायत अली पाकिस्तान डिमांड करता है इंतजामिया से भी, हुकूमत वक्त से भी और तमाम सिक्योरिटी एजेंसीज से भी कि इस वक्त जो हालात बन रहे हैं, जो तासुर क्रिएट करने की कोशिश की जा रही है, जो तकफीरियत को फरोग देने की कोशिश की जा रही है, जिसके पीछे न जाने सियासी मुफादात हैं या गैर मुल्की मुफादात हैं, इसके ऊपर ना सिर्फ ये कि तवज्जो दे बल्कि किसी इंडिविजुअल की अगर कोई ऐसी बात सामने आती भी है तो उसको किसी कौम का नुक्ता नजर ना समझा जाए। हमारे अकायद 1400 साल से हमारी किताबों के अंदर भी मौजूद हैं। हम 1400 साल से उन्हीं अकायद के तहत अपनी इबादत को सरअंजाम देते चले आ रहे हैं। फरोई इख्तलाफ आज से नहीं है, 1400 साल से। अगर आज से कुछ अरसा पहले तक उन्हीं तमाम इख्तलाफात के बावजूद मुल्क में अमन व अमान कायम था तो ये अमन व अमान कायम रहना चाहिए, और हुकूमत वक्त को किसी एक ग्रोह को राजी करने के लिए या किसी अपने एक सियासी मुफाद के लिए पार्टी नहीं बनना, बल्कि जो शख्स भी मुल्क का अमन तबाह करने की कोशिश करता बिला तफरीक के मसलक व मजहब, उसके खिलाफ कार्रवाई करनी चाहिए। और इस सिलसिले में मरकज़ वलायत अली पाकिस्तान हुकूमत की इस अमन को कायम रखने में और क़याम पाकिस्तान के तहत जो मामला तय हो चुके हैं उनको बरकरार रखने के लिए हर तरह से हुकूमत वक्त का साथ देने के लिए हाजिर खिदमत है। मरकज़ वलायत अली पाकिस्तान ऐसी किसी कोशिश की हमायत नहीं करेगा जिससे वतन अजीज का अमन व अमान तबाह हो। हम मुकम्मल तौर पर मजम्मत करते हैं हर ऐसे शख्स की कि जिसके बयान के जरिए, जिसकी तहरीर के जरिए
یا کسی چیز کے ذریعے وطن عزیز کے امن و امان کو داؤ پر لگا دیا گیا. لیکن ہم اس بات کی بھی مذمت کرتے ہیں اور گزارش کرتے ہیں سائبر کرائم والوں سے، FIA سے اور دیگر قانون نافذ کرنے والے اداروں سے کہ آج سوشل میڈیا کے اوپر جو کچھ شیئر کیا جا رہا ہے جس سے مذہبی جذبات مجروح ہوتے ہیں، مسالک کے مذہبی جذبات مجروح ہوتے ہیں، نہ صرف یہ کہ ان کے خلاف کارروائی کرے بلکہ ان کو سوشل میڈیا سے ریموو کرنے کے لیے مکمل طور پر جتنی جلدی ہو سکتا ہے اپنا کردار ادا کرے. وہ شخصیات جو متنازع ہیں، وہ شخصیات جو ہر مسلک میں ایمان کا حصہ نہیں ہیں، وہ شخصیات جن پر اکثریت اظہار برات کرتی ہے جیسے یزید لعین ہے، اگر اس کی حمایت میں کوئی سوشل میڈیا کے اوپر بیان جاری کرتا تو ایسے شخص کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، کیونکہ ہر عمل کا رد عمل ہوتا ہے. اور میں گزارش کروں گا شیعان حیدر قرار اثنا عشریہ امامیہ سے بھی کہ وہ جذبات کے تحت فوری طور پر رد عمل دینے کی بجائے اور ایسا رد عمل دینے کی بجائے کہ جس سے نفرت میں اضافہ ہو، بہتر ہے کہ اس کی شکایت متعلقہ اداروں کو کریں اور قانونی رستہ اختیار کریں. وہ رستہ اختیار کریں کہ جس کے تحت ان کی سرکوبی ہو سکے، کیونکہ اس ملک میں قانون بھی موجود ہے اور قانون کو نافذ کرنے والے ادارے بھی موجود ہیں. کسی بھی مسلک کے تحت یک طرفہ کارروائی یقیناً بے چینی اور ہیجان پیدا کرے گی، اور مرکز ولایت علی پاکستان ایسی کسی بھی کارروائی کی شدید مذمت کرتا. حکومت وقت کو اپنے سپارڈینیٹس کو دیکھنا چاہیے کہ وہ کیا کر رہے ہیں. اس ہیجان کو، اس بے چینی کو ہر صورت میں بند ہونا، اس کو روکنا ہے. اور اس مقصد کے لیے شیعان حیدر قرار اثنا عشریہ امامیہ جو ہمیشہ سے اس ملک کے امن و امان کے لیے قربانیاں دیتے آئے ہیں، آج اگر یہ کہا جاتا ہے کہ دہشت گردی کی بھینٹ ہزاروں مسلمان چڑھے ہیں، تو ذرا تعداد گن کے دیکھیے گا، واقعات گن کے دیکھیے گا. شیعان حیدر قرار اثنا عشریہ امامیہ وہ قوم ہے جنہوں نے سب سے زیادہ جانوں کا نذرانہ پیش کیا. اتنی جانوں کے قربانی دینے کے بعد اس وطن عزیز کے امن و امان کو برباد ہونے کی اجازت ہم شیعان حیدر قرار اثنا عشریہ امامیہ قطعاً نہیں دیں گے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجا.